बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजिया सवाद से मैं इकबाल जजुआ। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक। आपसे रिक्वेस्ट है, आपसे शेयर करें, कमेंट्स करें। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे टॉपिक वही जो हमारे मुल्क माशरे में चल रहा होता है। जंग भी है, फसादियत भी है, जुल्म भी है, एक माइंड सेट भी है। और फिर आज ये देखना है कि जब तक जंग थी और इस जंग में पाकिस्तान सालिस का किरदार अदा कर रहा था तो कहीं ना कहीं अमन लग रहा था। लेकिन जैसे ही जंग बंदी के नाम पर कुछ इकदामात हुए और उसके बाद पाकिस्तान अपने पुराने मूड पे आ गया। इस पे बात करेंगे। बहुत अच्छी तरह जानते हैं नाज़रीन कि ईरान, अमेरिका, इसराइल की जो जंग बंदी है, आर्जी तौर पे बंदी तो जंग बंदी तो नहीं है, जंग तो जारी है, लेकिन यह है कि आसमानों से ख़त्म होकर, मिसाइलों से हटकर अब वो समुंदर के अंदर जहाज़ों पे आ गई है। और पाकिस्तान इसमें मीडिएटर का किरदार अदा कर रहा था। पाकिस्तान की कोशिश थी कि किसी न किसी तरह से, जैसे यहाँ पे वो क़लम लोग करता रहता है, तुम ये छोड़ दो, तुम वो छोड़ दो, खैर ऐसे हो जाएगा, कल देख लेंगे, परसों देख लेंगे, लेकिन वो ना हो सका। और जो जंग बंदी का ऐलान हुआ या ये जो मुज़ाकरात पाकिस्तान में हुए, ये ऐसे ही कोई बेनतीजा ही ख़त्म हो गए। लेकिन इस जंग बंदी के दौरान ये जो जंग थी मुसलसल, इससे फ़ायदा किसको हुआ? इसमें अगर देखा जाए तो ईरान के बजाय अमेरिका को ज़्यादा फ़ायदा हुआ। वो ईरान जो मुसलसल हमले कर रहा था, वो एक मोशन में था, अपने आप को मरने मारने के लिए तैयार था। जैसे ही जंग बंदी हुई, थोड़ा सा उसका जो मूड था वो ठंडा हुआ और अमेरिका ने वो अपने बहरी बेड़े, वॉरशिप्स बहुत बड़ी तादाद में, जिसके ऊपर सैकड़ों की तादाद में जंगी तैयारे होते हैं और जंगी सामान होता है, बड़े बड़े मिसाइल होते हैं, वो सारे के सारे उस जगह पर लाकर खड़े कर दिए जहां पर ईरान की सरहद बनती थी। इससे अमेरिका को ये फ़ायदा हुआ कि अमेरिका ने अपना एक वो एरिया मजबूत किया और बहुत सी ऐसी जो खामियां थी, जो उसे पहले कोई जहाज़ अगर आता था उस सरहद पे तो ईरान उसे मारता था या उसे तबाह कर देता था या धमकी देता था। अब अमेरिका उस मजबूत पोजीशन पे आ गया है कि ईरान के लिए थोड़ा सा मुश्किल है, यानी कि जंग बंदी का अमेरिका ने ये फ़ायदा उठाया। और अब मुसलसल जो ईरान की तरफ से एक पैगाम जाता है कि जी ये शर्तें हैं, मतलब अब आप नए हुरमुज़ खोल देते हैं, बाकी कुछ कर लेते हैं, जो यूरेनियम है उस पे बाद में बात करते हैं। लेकिन अमेरिका नहीं मानता बात। और फिर रोज़ाना खबरें आती हैं कि आज इतने जहाज़, आज इतने वॉरशिप, आज इतना असला, आज इतने हथियार अमेरिका अपने करीब खलीजी ममालिक में पहुँचा रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि जंग अगर लगी तो पहले से ज़्यादा ख़तरनाक होगी। अच्छा, फिर क्या? जंग ये इस तरफ ठंडी हो गई। पाकिस्तान के जो वो जो सड़कें बंद थी, वो जो शहर बंद थे, वो जो गलियाँ बंद थी, लोग बाज़ारों में नहीं जा सकते थे कि अब ट्रंप साहब आए, कि अब आए और वो सारा कुछ सिक्योरिटी अब ख़त्म हुई और उसके बाद नॉर्मल हालात हुए। जैसे ही वो शहर खुले, पाकिस्तान पूरे की पूरी जो रजीम है, वो पुराने मूड पे चली गई कि अगर कोई साफ़ी बात करता है तो उसे उठा लो और उसे अगवा कर लो, इमरान खान को मुलाकात ना करने दो, अडयाला के बाहर वही फस्तायत करो और जुल्म ज़्यादती करो और सारी जेलें जो इमरान खान को वहाँ जेल से उठाओ, हॉस्पिटल ले जाओ, वहाँ से वापस हॉस्पिटल से जेल में लेके आओ, पता नहीं ले जाते हैं या नहीं ले जाते। एक खबर अपने उसके लिए जारी कर देते हैं कि हमने इसे इंजेक्शन लगवाया या हमने इसका ये इलाज करवाया। बुनियादी तौर पर ये इसलिए कह रहे हैं कि जिस नहज पे ये, जिस जगह पे ये पहुँचे हुए हैं, जो इनकी सोच है वो यही है कि इमरान खान को ज़िंदा वापस नहीं आने देना। और अगर कहीं कोई ऐसा इंटरनेशनल लेवल पे कोई बात हुई तो एक लीगल हमारे पास एक बयानिया होगा, एक रिकॉर्ड, एक सबूत होगा कि हमने इसका इलाज करवाया। चलें देखते हैं आगे क्या होता है। अच्छा, ये चीज़ें साथ-साथ चलती हैं और फिर हमारे मुल्क का जो माइंडसेट है, माइंडसेट का मतलब मेरा ये है नाज़रीन कि एक करैक्टर है और उस वो करैक्टर अपनी जगह पे, खुद से वो करैक्टर वहाँ प्ले नहीं होता। वो करैक्टर हर जगह पे पाया जाता है, वो जो किरदार है वो हर जगह पे पाया जाता है। मिसाल ले लेते हैं कि आजकल पाकिस्तान के अंदर जो करैक्टर बहुत मशहूर है, जो किरदार कहीं वायरल है, वो इकरारुल हसन है, जिसने एक मुलाज़िम को, जो उसने बात सुनी भी नहीं और उसके कहने पे उसने चीखना, चिंगाड़ना और बहुत कुछ करना शुरू कर दिया। और पाकिस्तान के अंदर बहुत से सहाफ़ियों ने, बहुत से चैनल्स ने भी उसे लेना शुरू कर दिया और उन्हें उसे मौका दिया कि वो अपना ओल-फोल का जो मौक़िफ़ है वो बयान करे। अब ये करैक्टर है इकरारुल हसन, सुनिएगा, और ये पाकिस्तान के हर जगह पे आता है। वो साहब जो हैं वो अपने आप को सियासत के अंदर ये कहते हैं कि मैं सियासतदान हूँ, अवाम राज के नाम से पार्टी बनाई है और वो इलेक्शन लड़ेगी और वो इमरान खान को रिप्लेस करेंगे।
اب ریپلیس کریں گے تو کیسے ریپلیس کریں گے؟ باتیں ساری آپ اس کی سن چکے ہوں گے، لیکن مائنڈ سیٹ کی بات کر رہا ہوں، ذرا غور سے سنیے گا۔ مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ جب اسے سوال کیا جاتا ہے کہ تم عمران خان کی مخالفت کیوں کرتے ہو، اس کا جواب یہ ہوتا ہے کہ نون لیگ بھی مر چکی ہے، پیپلز پارٹی بھی مر چکی ہے۔ مر چکی بھی ان کہ وہ اب عوام میں مقبول نہیں رہی، ان کے بیانیے ختم ہو گئے، ان کی کوئی بات نہیں کرتا، وہ عام آدمیوں کی طرح ہو گئے، ان کی مخالفت کر کے کیا کریں۔ پی ٹی آئی زندہ ہے، عمران خان کی پارٹی زندہ ہے، یہ عمران خان کا بیانیہ زندہ ہے، لہٰذا میں اس کے پیچھے آؤں اور اسے مخالفت کروں۔ اچھا، مخالفت کیوں کرتے ہو جی؟ مخالفت اس لیے کرتا ہوں کہ پی پی بھی وہی چور تھی، وہی اسٹیبلشمنٹ کے کندھے پہ چڑھ کے آئی، نون لیگ بھی ویسی تھی۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے سیاستدانوں نے ماضی میں بھی اسٹیبلشمنٹ کا ساتھ دیا، ان کے ساتھ مل کر ملک کو ڈیریل کیا، ملک کے اندر تباہی کی، اور اس نے بھی کی۔ اس لیے ماضی بھی ایسا تھا، اب بھی ایسا ہے۔ میں عمران خان کی مخالفت اس لیے کر رہا ہوں کہ اس نے کوئی تبدیلی نہیں لائی، اس نے بھی وہی باتیں کی۔ اس محل شاید کسی، میں کیا الفاظ یوز کروں، لیکن اسے یہ نظر نہیں آتا کہ نہ اس نے ڈیل کی، نہ اس نے ملک لوٹا، نہ یہ یہاں سے لے کر خزانہ باہر گیا، یہ جو ہے اپنے ملک کے اندر ہی ہے، اور پھر یہ جوڑ کس کو کس کے ساتھ رہا ہے۔ اچھا، سوال ہوتا ہے کہ یہ چیزیں ختم کیسے ہوں گی؟ جواب سنیے، عوام راج پارٹی میں آؤں گا اور میں ختم کروں گا۔ کیسے ختم کروں گا؟ میں بکوں گا نہیں، میں سیاسی جماعت کسی کی کمپرومائز نہیں کروں گا، میں اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں نہیں چڑھوں گا۔ یار یہ باتیں تو بندہ اس کو بتاتا ہے جو جس کا ٹریک ریکارڈ اچھا ہو، ساری زندگی تم ابھی سے بک چکے ہو، تم ابھی سے اپنے آپ کو وہ دکھا رہے ہو۔ اچھا، میں نے اس لیے مخالفت کی کہ عمران خان نے کوئی بہتری نہیں کی، وہ بھی بس آیا اور اسی طرح سے سب کچھ ہو گیا۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو ان کی باتوں کو مانتے ہیں اور کہتے ہیں واہ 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 کیا جواب دیا۔ ایک طرف 40 سال کی سیاست ہے، ایک طرف 3 دفعہ کی کمپرومائز ہے، ڈیل ہے، ایک طرف ایون فیلڈ، بلاول ہاؤس، سوئزر بینک اکاؤنٹس ہیں، اور دوسری طرف جیل، کال کوٹری، نہ جھکنا، نہ ماننا، وہ ہے ظلم، ہے فسطائیت ہے۔ لیکن ان کو نظر یہ آتا ہے کہ پہلے بھی ایسے ہوا، اب بھی ایسے ہو رہا ہے، بس ٹھیک ہے۔ گند کی، اس نے بھی گند کی، بات برابر ہوگی۔ اس نے بھی چوری کی، اس نے بھی کی، اور ایسے ہو گیا۔ جنہیں چوری نہیں کی ہوتی بس متھے لگا دیتے۔ اصل میں یہ لوگ وہ مداری ہیں جو اپنے وہ جو جعلی پتھر ہوتے ہیں وہ بیچنے کے لیے مداری پہلے جھوٹ بولتا ہے، کرتب دکھاتا ہے، بڑے بڑے دعوے کرتا ہے، لوگ آہستہ آہستہ مجمع جمع ہوتا ہے۔ جب مجمع جمع ہوتا ہے پھر وہ ان پتھروں کی اہمیت بتاتا ہے، پھر وہ ان پتھروں کو ان کے ہاتھوں بیچتا ہے، اور جیسے وہ پتھر بک جاتے ہیں مداری اپنا ٹوکرا اٹھاتا ہے اور غائب ہو جاتا ہے۔ یہ وہ پتھر ہیں، اور یہ آج وہ جج ہوں، وہ وکیل ہوں، وہ میڈیا ہو، وہ بیوروکریٹس ہو، یہ آج جو کچھ کر رہے ہیں کل ان کے ساتھ بھی یہی ہوگا۔ کل چاہے جیدہ ہو، میدہ ہو، جوادہ ہو، اقرار ہو، ان کے ساتھ جب ظلم ہوگا تو یہ کہیں گے آواز کیوں نہیں اٹھا رہے؟ اس وقت پھر ایک گروپ ہوگا جو یہ کہے گا کل بھی یہ ظلم ہوتا رہا، آج آپ پہ ہو گیا تو کون سی بڑی بات ہے، بہتری نہیں لانی، کون سی بڑی بات ہے۔ پھر اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ اس کا نتیجہ ہے کہ اس ملک میں قانون، آئین، جمہوریت، انسانیت، اخلاقیات، اصول، میرٹ، قابلیت، سب کے سب ایک مداری کی ٹوکری میں بند ہوں گے، اور ایک شخص کے کندھے پہ وہ جیسے اردلی ہے لے کے چلتا رہے گا، اور ملک اسی جگہ پہ ہوگا جہاں ہے۔ نہ بہتری آئے گی، نہ انسانیت آئے گی، نہ اصول آئے گا۔ چند ایک لوگ کہیں گے کہ یہاں قانون بھی ہے، یہاں آئین بھی ہے، یہاں سب کچھ ہے۔ 80 سال کے جج لگا کر یہ کہیں کہ جی یہاں انصاف ہے، یہاں ججوں کی ٹرانسفر پہلی دفعہ سنی میں نے، اپنے مفاد کے لیے آپ اتھل پتھل کر دو اور عوام بھاڑ میں جائے۔ تو یہ اس ملک کا مائنڈ سیٹ ہے جو ہر دفعہ
اس ماضی کے ظلم کو اور موجودہ ظلم کو مکس کر کے یہ کہتا ہے کہ ہوتا ہے. اور ٹھیک کون کرے گا؟ ٹھیک میں کروں گا. اب میرا ساتھ ہے، تیرا ساتھ کیا دیں گے؟ تو پہلے سے ہی اسٹیبلشمنٹ کی گود سے دودھ پی کے نکلا ہے. تو اسٹیبلشمنٹ کے اشاروں پہ ناچتا ہے، تو اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ بولتا ہے. تو ٹھیک کرے گا. برحال کہنے کا مطلب کہ عمران خان کے حوالے سے لمبی بات کیا کریں، کوئی خبر ہی نہیں ہے، سب جھوٹ ہے. پی ٹی آئی کارکن فلانا سب ڈرے ہوئے ہیں. اب اسی طرح سے ایران کی بھی یہ حال ہے، وہ جنگ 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 پتہ ہی نہیں، جنگ جنگ یہ بھی ایک نئی کوئی اسٹریٹجی ہے. پاکستان کے اندر وہی پھر سے ڈرون حملے شروع ہو گئے، پھر سے آپریشن شروع ہو گیا، پھر سے افغانستان نے خلاف ورزی کرنا شروع کر دی. بس وہی سارا کچھ چلنا شروع ہو گیا. پہلے پتہ نہیں کیوں نہیں تھا. چلے پاکستان کی جو قوم ہے اس کی قسمت میں اگر رونا دھونا ظلم زیادتی جبر یہ سب لکھا ہے تو پھر کیا کر سکتے ہیں. ایک بار انجو کو اجازت ہے. اللہ حافظ.